औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यूट्यूब के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहसिन रजा और आप देख रहे हैं उर्दू इन्फो टीवी। शेरशाह सूरी एक बेमिसाल मुसलमान बादशाह गुजरा है जिसके यहाँ हमें अदलो इंसाफ, मसावातो बराबरी, खुश इखलाकी, रियाया परवरी, आला ज़र्फी, मर्दम शनासी और हुस्ने सलूक के आला नमूने मिलते हैं, जिसने मुल्क व कौम के लिए ऐसे ऐसे अजीम शान कारहाय नुमायां अंजाम दिए हैं जिनसे आज तक हिंदुस्तानी आवाम मुस्तफीद हो रही है। शेरशाह सूरी साहब का मुख्तसर तारुफ शुरू होने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल उर्दू इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए। शेरशाह सूरी का असली नाम फरीद खान था। इनके वालिद हसन खान और दादा इब्राहिम खान थे। ये लोहानी पठान की सूरी शाख से थे, इसलिए इन्हें सूरी कहा जाता है और इनके सिलसिला को सलातीन गौरिया से कराबत थी। शेरशाह सूरी के दादा इब्राहिम खान सुल्तान लोधी के जमाना में हिंदुस्तान आए। शेरशाह सूरी की विलादत 1473 ईस्वी में बामुकाम शहसराम, जिसे बहार कहा जाता है, वहां हुई। तहसीले इल्म के लिए जौनपुर का सफर किया। 2 साल तक वहां रहकर फारसी में मुहारत हासिल की और कुछ अरबी भी पढ़ी। नीज उरूज़ो तारीख का इल्म भी हासिल किया और ज़ाहिरी उलूम की तहसील के लिए साथ साथ बातनी कमालात की तरफ भी तवज्जो का वलवला पैदा हुआ। चुनाचे जौनपुर के उलमा, फुजला और बुजुर्गाने दीन की खिदमत में बराबर हाजिरी देते रहे और इनके फैजान सोहबत से भी भरपूर मुस्तफीद होते रहे। शेरशाह सूरी ने बहार, बंगाल और उड़ीसा से लेकर पूरे हिंदुस्तान पर हुक्मरानी की। सबसे पहले शहसराम में नायब बनाए गए और वालिद की वफात के बाद हाकिम भी बने। बाद अज़ां कई बादशाहों के यहाँ मुलाजमत भी की। जलाल खान के बाद पूरे बहार की भाग दौड़ शेरशाह सूरी के हाथ में आई और हमायूं के बाद ये इकबालमंद हुक्मरान पूरे हिंदुस्तान का बादशाह बन गया। शेरशाह सूरी की वफात 72 साल की उम्र में 12 रबीउस्सानी 952 हिजरी बामुताबिक 22 मई 1545 को कालनजर के कला के पास हुई और तदफीन शहसराम के इसी आली शान मकबरा में हुई जिसे वो अपने लिए तामीर करवा रहे थे और जिसकी तकमील इनके बेटे सलीम शाह के जमानाए हुकूमत में हुई। अब आपको बताते हैं कि शेरशाह सूरी को शेर खान का लक़ब कैसे मिला। शेरशाह सूरी का पहला लक़ब शेर खान था और इसके पसे मंजर में तारीख की किताबों में एक वाकया का जिक्र है कि एक मर्तबा शेरशाह सूरी बहार के बादशाह मोहम्मद शाह, जिसका असली नाम बहादुर खान है, के साथ शिकार के लिए जंगल गए। अचानक एक शेर सामने आ गया। शेरशाह सूरी फितरी तौर पर दलेर और बहादुर और हिम्मत के पहाड़ थे। चुनाचे उन्होंने शेर का मुकाबला किया और इसकी अगली दोनों टांगे पकड़कर जमीन पर पटक दिया और फिर तलवार से इसका सर धड़ से अलग करके बादशाह की खिदमत में पेश किया। बादशाह ने इस हैरत अंगेज बहादुरी और शुजाअत से खुश होकर शेर खान का लक़ब इनायत किया। अब आपको बताते हैं कि शेर शाह का लक़ब इनको कैसे मिला। 1532 ईस्वी था। 1539 ईस्वी की तवील जंग के बाद बिलाखिर शेर शाह सूरी ने हमायूं को हिंदुस्तान छोड़ने पर मजबूर कर दिया और हमायूं तमाम खजाना और जवाहरात वगैरह लेकर लाहौर चला गया और 1540 ईस्वी से हिंदुस्तान का तख्त शेर शाह सूरी के लिए खाली कर गया। शेरशाह सूरी आगरा पहुंचकर तख्ते हुक्मरानी पर जलवा अफरोज हुए और इसी दिन से शेर खान से शेर शाह हो गए। मिस्टर अल-फनिस्टन ने अपनी तारीख में शेरशाह सूरी की अदालत का एक हैरत अंगेज वाकया लिखा है कि शेर शाह का मंझला लड़का आदिल खान एक दिन हाथी पर सवार होकर आगरा की किसी गली से गुजर रहा था कि एक महाजन की औरत जो हसीनो जमील और खूबसूरत थी अपने आंगन में नहा रही थी। उसके घर की चहार दीवारी नीची थी, इसलिए आदिल खान जो हाथी पर सवार था इसकी नजर इस औरत के जिस्म पर पड़ गई। वो उसे देखने लगा और पान का एक बीड़ा भी उसकी तरफ फेंका और उसको अपनी तरफ मुतवज्जो करना चाहा। वो औरत पारसा और बाहया थी। एक नामहरम के बेपर्दगी की हालत में देख लेने को बर्दाश्त ना कर सकी और खुदकुशी करने लगी। इसके अजीजो उकारिब और शोहर ने बड़ी मुश्किल से इसे खुदकुशी से रोका और उसका शौहर पान का वो बीड़ा लेकर शेरशाह सूरी के दरबार में हाजिर हुआ, जहां वो आवाम की शिकायतें सुन रहे थे।
اس نے اپنی عزت و ناموس کی درد بھری داستان شیر شاہ سوری کے گوش گزار کی۔ اس واقعہ کو سن کر شیر شاہ سوری بہت رنجیدہ ہوئے، دیر تک افسوس کرتے رہے، پھر حکم دیا کہ یہ مہاجن اسی ہاتھی پر سوار ہو کر عادل خان کے گھر آئے اور عادل کی بیوی اسی طرح برہنہ کر کے اس کے سامنے لائی جائے اور یہ مہاجن اس کی طرف بھی پان کا بیڑا پھینکے۔ ایسا انصاف جو اپنے دل پر پتھر رکھ کر اپنے ہی خلاف اور اپنے گھر کی عزت و ناموس کی پرواہ کیے بغیر دیا گیا ہو، شاید ہی کہیں ہمیں ملے۔ چنانچہ یہ حکم سن کر پورا دربار کانپ اٹھا۔ امراء اور اراقین سلطنت نے عادل خان کے ناموس کی حفاظت کے لیے سفارش کی، مگر شیر شاہ سوری نے پوری متانت کے ساتھ جواب دیا کہ میں ایسے موقع پر کسی کی سفارش قبول کرنا ہرگز نہیں چاہتا۔ میری نگاہ میں میری اولاد اور رعایا دونوں مساوی ہیں۔ میری اولاد ایسی گھٹیا حرکت کرے اور میں اس کے ساتھ رواداری کروں، یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا۔ اس مہاجن نے جب عدل و انصاف کا یہ فیصلہ سنا اور ایسا عدل جو اس کے حاشیہ خیال میں بھی نہیں آ سکتا تھا، تو وہ شیر شاہ سوری کے قدموں میں گر پڑا اور اس نے خود عاجزی اور اصرار کے ساتھ درخواست کی کہ یہ حکم نافذ نہ کیا جائے، میں اپنے دعوے سے دستبردار ہوتا ہوں۔ شیر شاہ سوری نے رعایا کی سہولت کے لیے بہت سے رفاہی کام کیے۔ انہی میں سے ایک طویل ترین 2 پختہ سڑکیں ہیں، جن میں سے ایک آگرہ سے لے کر مانڈو یعنی علاقہ مدراس تک جاتی ہے، جو 450 کوس لمبی ہے، اور دوسری پنجاب کے قلعہ جدید رہتاس سے لے کر ستار گاؤں بنگال تک جاتی ہے، اور یہ سڑک 1500 میل طویل ہے۔ اور اس میں خاص بات یہ ہے کہ شیر شاہ سوری نے ان سڑکوں کی دونوں جانب 2 طرفہ سایہ دار درخت لگوائے اور ان کے پھل مسافروں کے لیے وقف تھے۔ نیز ان دونوں سڑکوں پر ہر 3 کوس پر سرائے پختہ بنوائیں اور ان میں 2 باورچی خانے بنوائے، ایک مسلمان کے لیے اور ایک ہندوؤں کے لیے، اور عام حکم دیا کہ بلا خیال مذہب ہر مسافر کی مہمان نوازی سرکاری خزانہ سے کی جائے، اور ہر سرائے میں جان و مال کی حفاظت کے پیش نظر پولیس کا انتظام کیا گیا۔ اس طرح ہر سرائے کے دروازے پر ایک نقارہ تھا اور بادشاہ کی طرف سے حکم تھا کہ جس وقت ہم کھانا کھانے بیٹھیں اسی وقت تمام مسافروں کے لیے کھانا لگا دیا جائے، اور آگرہ سے بنگال تک تمام نقارے ایک دوسرے کی آواز سن کر بجائے جائیں، تاکہ معلوم ہو جائے ہم تنہا ہندوستان کے ایوان شاہی سے محفوظ نہیں ہو رہے ہیں، بلکہ ہمارے ساتھ ہماری پردیسی اور غریب رعایا بھی خدا کی عنایت کردہ نعمت میں شریک ہے۔ تو دوستو یہ تھے شیر شاہ سوری۔ کیسے لگی آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو؟ اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو براہ کرم ویڈیو کو لائک کیجئے، ہمارے چینل اردو انفو ٹی وی کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے، اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجئے۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔